बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिग़फिर वरहम व अंता खैरुर राहिमीन। सामीन किराम, मैं हूं मुनसिफ अली और आप मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। उम्मीद करता हूं आप लोग सब खैर आफियत के साथ होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश और महफूज होंगे। सामीन किराम, वकील बाबर अवान साहब की विसातत से एक खबर पहुंची है कि 4 बंदे इमरान खान साहब के खिलाफ अलकादर ट्रस्ट, नेब के अलकादर ट्रस्ट में मां गवाह बन रहे हैं। वो आस्तीन साहब कौन है, ये आप लोग के साथ शेयर करेंगे। दूसरी बात, मरियम नवाज साहिबा और बिलावल साहब कन्वेंशन जलसा करने गए थे लेकिन उनका मजाक बन गया। आया ये क्या माजरा है? पीटीआई की सड़क तोड़ कन्वेंशन कामयाब हो गई, कन्वेंशन जलसे में कन्वर्ट हो गया। इस पे कुछ मुख्तसर बात करेंगे। और मरियम औरंगजेब साहिबा अदालत गई थी, उसके साथ वहां क्या माजरा हुआ। लेकिन सब मेन खबरों पे आने से पहले सब भाइयों से मुदबाना गुजारिश है कि जिन भाइयों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। अगर दिल करे तो एक छोटा सा कमेंट्स भी लिखिए। आप लोग हमें इंस्टाग्राम और ट्विटर पे भी फॉलो कर सकते हैं। सामीन के नाम आते हैं मेन खबर की तरफ। 3 आस्तीन के सामने आ गए, उसमें एक परवेज खटक साहब, एक जुबैदा जलाल साहिबा और तीसरा नदीम अफजल चंद साहब। नदीम अफजल चंद साहब के बारे में मैं बता दूं कि वो सियासत का एक मंजा हुआ सियासतदान है। अगरचे उसका नाम आया हुआ है, उसको नेम ने बुलाया था, लेकिन उसकी पहली लास्ट एमपी कन्वेंशन में उसने ये इस बात की तरदीद की कि इमरान खान साहब जेल में और मैं उसके खिलाफ कोई गवाही अदालत में गवाही नहीं दूंगा, जिस पे पीपीपी के लोगों ने तालियां बजाई। यानी ये तो होना चाहिए था कि सिर्फ सर हिला देते, लेकिन तालियां बजाई क्योंकि पीपीपी के लोग भी कह रहे कि इमरान खान साहब के साथ जुल्म और ज्यादती हो रही। उसने हमेशा गरीब अवाम की बात की, उसने हमेशा कानून और आईन की हुक्मरानी की बात की है। जबकि नदीम अफजल चंद साहब ने हमेशा सियासतदान और एक ऐसी सियासत का रोह डाला हुआ है जो लोग अपने इलाके में, अपने हल्के में उसको कबूल करते हैं। समीन किराम, यह भी बताता जाऊं कि बाजवा साहब की वजह से, इस कैबिनेट मीटिंग की वजह से, उसके बाद उसने इस्तीफा दे दिया और बाजवा साहब के बावसूद जरा से इतला मिले कि बाजवा साहब के तरफ से अफजल चंद साहब ने इस्तीफा दी थी और उसने उसको बताया था कि आप हमारी बरादरी से, लिहाजा आप पीपीपी में चले जाए, और वो पीपीपी में उस कैबिनेट मीटिंग के बाद चला गया। दूसरी बात, जुबैदा जलाल साहिबा को जिस जगह से उसको डायरेक्शन मिलनी है उसी जगह से उसको अभी भी डायरेक्शन मिलनी है, उसके ऊपर बात करना फजूल है। परवेज खटक साहब के बाद अगरचे वो नौशेरा अपने हल्के से सिर्फ सूबाई का टिकट पर लड़ने वाला एक सियासतदान, काफी मंजा हुआ सियासतदान है, काफी अरसे से सियासत कर रहे, लेकिन जो पीटीआई ने उसके कंधे पे हाथ रखा और उसको जो इज्जत और दवाम बख्शी, वो वजीर आला के पी के भी रहा और वो डिफेंस मिनिस्टर भी रहा और उसको बहुत इज्जत अफजाई मिली। लेकिन आखिरकार वो एक झूठ केस में इमरान खान साहब के खिलाफ गवाही देने के लिए तैयार हो गया। अगरचे इस गवाही में कुछ भी नहीं हासिल होगा, सिर्फ और सिर्फ जलालत उन लोगों की है जो गवाही के लिए अदालत के कटहरे में खड़ा होगा, क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ इमरान खान साहब का फैसला नहीं था। कैबिनेट मीटिंग होती है, मैं मुख्तसर बात बता दूं कि कैबिनेट मीटिंग में उसके मिनट्स होते कि किसने क्या कहा, किसने क्या एडवाइस दी, किसने उस पर ऑब्जेक्शन की और किसने उसके खिलाफ वोट किया और किसने उसके खिलाफ बात की और किसने उसके हक में बात की। ये सारे मिनट्स इकट्ठे होके और उसके अगेंस्ट एक बयानिया जारी किया जाता है और उस बयानिए को सिर्फ और सिर्फ इमरान खान साहब चेयर कर रहे थे और उसने फाइनल उसी पे डिसीजन ली और उस सब कैबिनेट की मुतफिक मीटिंग के मिनट्स के रोशनी में उसने डिसीजन लिए। तो लिहाजा उसमें इमरान खान साहब के लिए कोई दर्दसर नहीं है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ ये लोग एक्सपोज हो जाएंगे। समीन के अब दूसरी खबर की तरफ जाते हैं। मरियम साहिबा, पापा की गुड़िया, हमारी बाजी,
وہ کنونشن کرنے گئی تھی، بلاول صاحب بھی کنونشن کرنے گئے، لیکن ان کا مذاق بن گیا، کیونکہ بلاول صاحب کی اگر کنونشن پہ آپ نظر ڈالیں اور سوشل میڈیا کو دیکھیں تو وہاں کی جو کرسیوں کی تہ تھی اسی طرح تہ بتے تھے، لیکن بلاول صاحب ایک سادہ قسم کا انسان ہے، وہ یہی نہیں دیکھتا کہ میرے سامنے کوئی لوگ ہے یا نہیں ہے، لیکن وہ بولتا جاتا ہے اور اپنا تقریر اپنے ردم میں چلا جاتا ہے۔ جبکہ دوسری طرف مریم نواز صاحبہ، وہ بھی جلال پور میں جو اس نے کنونشن کا انعقاد کیا تھا، اس کنونشن میں لوگ بدقسمتی سے جو لوگ آئے تھے ان کو پہلے پیٹ پوجا کر دیا گیا، اس کو کھانا کھلایا گیا، پھر اس نے کدھر مریم نواز صاحبہ کی تقریر سنی تھی، اور اسی کنونشن سے مریم نواز صاحبہ کی تقریر کے دوران لوگ جوک در جوک اس گراؤنڈ سے باہر جا رہے تھے۔ وہ آگے بولتی جا رہی تھی اپنے نون لیگ والوں کی حکومت کی، جو اس نے کارکردگی دکھائی تھی اس کے باتیں کر رہے تھے، جبکہ مخالفین کو نشانے پہ لگائے ہوئے تھے اور لوگ وہاں سے گراؤنڈ سے باہر نکل رہے تھے۔ اور سوشل میڈیا پہ یہ بھی دکھایا گیا کہ ان لوگوں میں سے باہر جب نکلے تو عمران خان صاحب کے اور ان کے مخالفین کے خلاف نعرہ بازی کرنے لگے تھے۔ وہی لوگ تھے جو کنونشن میں آئے تھے اور وہ باہر عمران خان صاحب زندہ باد اور پی ٹی آئی زندہ باد۔ یہ تو ایک المیہ ہے اور ان کا مذاق بن گیا۔ اگرچہ مریم نواز صاحبہ نے ان منتظمین کو لاہور ہیڈ آفس بلا لیا کہ آیا یہ میرے ساتھ کیا مذاق ہو رہا ہے۔ اسی طرح مذاق سیاستدانوں کے ساتھ ہونا ہے، جب وہ کنونشن میں جائیں گے اور جب وہ سیاست کے لیے ووٹ مانگنے کے لیے باہر جائیں گے تو تب پتہ چلے گا کہ ووٹ مانگنا کتنا مشکل ہے۔ ایک تیسری خبر پہ آپ لوگ کی توجہ موصول کرنا چاہتا ہوں۔ سامعین کرام، مریم اورنگزیب صاحبہ عدالت گئی تھی، عدالت میں پیش ہونے کے بعد وہ باہر، جس طرح ان کا معمول ہوتا ہے کہ وہ کسی جگہ پہ بھی اگر اس کو مائک نظر آ جائے، میڈیا والے نظر آ جائے، تو دنیا کی کوئی طاقت اسے بولنے سے روک نہیں سکتی، خواہ وہ ٹوٹل جھوٹ بول رہا ہو، خواہ وہ مخالفین پہ طرح طرح کے الزامات لگا رہا ہو، خواہ نون لیگ والوں کے وہ آسمان کے ساتھ کلاب لگا رہا ہو، لیکن اس نے تو بولنا ہے۔ اگر ان کو پھر بھی کوئی دن میں کوئی سوشل میڈیا وغیرہ یا ان کے الیکٹرانک میڈیا کے نمائندہ نہ ملے تو پھر آئینے کے سامنے کھڑی ہو کے بول لیتی ہے کہ میں لیڈی ڈیانا ہوں، میں سب سے خوبصورت ترین عورت ہوں۔ یہ ان کا ایک مزاج ہے اور وہ بول لیتی ہے اور دڑا کے بول لیتی ہے۔ اس نے ابھی کہانی ڈال لی تھی کہ اوپر سے عدالت میں وہی ورکر، وہی پی ٹی آئی کے پرزنر، وہی پی ٹی آئی کی قیدی لے کے آئے، اور جب قیدیوں نے مریم اورنگزیب صاحبہ کو دیکھا تو قیدیوں نے نعرے لگانا شروع، پی ٹی آئی زندہ باد، نون لیگ مرد آباد، نواز شریف چور، پلانا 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 پلانا۔ اور اس موقع کو غنیمت سمجھتے ہوئے مریم اورنگزیب صاحبہ اپنی گاڑی میں جا کے گھس گئی۔ ہونا تو یہی تھا کہ وہ قیدی ہے، وہ قید میں کہہ رہے یار کس طریقے سے معافی مل جائے، کسی طریقے سے یہ کیسے ہم سے ٹل جائے، جو ہمارے اوپر جھوٹے مقدمات بنے ہوئے ہیں یہ ختم ہو جائے، ہم تھوڑا سا خاموشی کا مذاکرہ۔ لیکن وہ لوگ بدضد ہیں، وہ لوگ، ان لوگوں کی شکلیں، وہ اپنی جانوں کو قربان کرنے کے لیے تیار ہے، لیکن ان لوگوں کی شکلیں اور ان لوگوں کو عزت دینے کے لیے تیار نہیں۔ پھر مریم اورنگزیب صاحبہ جب وہاں سے نکل رہی تھی تو اس نے اپنے دو چار جو ان کے ساتھ ورکر، جو ان کے درباری ساتھ کھڑے تھے، ان کو کہنے لگے کہ آپ لوگوں نے بھی نعرے لگائے تاکہ پی ٹی آئی کے نعرے آپ لوگ کے نعروں میں مت ہو جائے اور میں غنیمت کے ساتھ اور استقامت کے ساتھ یہاں سے نکل جائے۔ سامعین کرام، آج کل یہ ہمارے ملک کی سیاست ہے، آج کل یہی ہونا ہے اور یہی ہو رہا ہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔